अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज हम अपने किचन में बनाएंगे चिकन सीख कबाब हांडी, जो कि आपको बहुत ही पसंद आने वाली है। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की रेसिपी। सबसे पहले फ्लेम ऑन करके हम एक पैन में लेंगे 2 टेबलस्पून खुश्क धनिया और 1 टेबलस्पून ज़ीरा। इन दोनों चीज़ों को हम हल्का सा रोस्ट करेंगे। इसे हम बहुत ज़्यादा रोस्ट नहीं करेंगे, बस लाइट सा गोल्डन करेंगे। जब अच्छी सी खुशबू आने लगे तो फ्लेम ऑफ करके इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। सीख कबाब बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है 2 kg चिकन का कीमा, 2 टेबलस्पून सब्ज़ धनिया और 4 अदद मीडियम साइज़ के हमने लिए हैं यहाँ पे प्याज़ों को हमने चॉपर में डाल के चॉप कर लिया था। उसके बाद हमने एक मलमल के कपड़े में डाल के इनका सारा पानी निचोड़ लिया। 2 टेबलस्पून ली हैं हमने यहाँ पे कटिंग की हुई सब्ज़ मिर्चें और 2 से 3 टेबलस्पून इसमें जाएगा लहसुन अदरक का पेस्ट, 2 टेबलस्पून खुश्क धनिया और 1 टेबलस्पून ज़ीरा, जो कि स्टार्टिंग में हमने रोस्ट किया था। उसे हमने इस तरह से मोटा मोटा पीस लिया है। 1 टेबलस्पून लिया है हमने नमक, 2 टेबलस्पून लाल मिर्च पाउडर, 2 टेबलस्पून गरम मसाला पाउडर और 1 टेबलस्पून दड़ा मिर्च। अब ये तमाम मसाले हम चिकन वाले बाउल में ऐड कर देंगे और इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसकी अच्छी बाइंडिंग के लिए, ताकि ये सीखों से उतरे ना, मैं इसमें शामिल कर रही हूँ 3 से 4 टेबलस्पून वाइट मकई का आटा। आप मकई के आटे की जगह इसमें मैदा या फिर भुना हुआ बेसन भी शामिल कर सकते हैं। मकई का आटा मिक्स करने के बाद मैंने इसमें शामिल किया है 2 टेबलस्पून देसी घी। आप देसी घी की बजाय इसमें डालडा घी भी यूज़ कर सकते हैं। हमने यहाँ पे लिया है कुकिंग ऑयल। कुकिंग ऑयल को हम थोड़ा सा हाथों पे लगाएंगे और साथ ही बारबेक्यू स्टिक पे लगा लेंगे। अगर आपके पास बारबेक्यू स्टिक ना हो तो आप कोई भी खाना बनाने वाला लकड़ी का चम्मच लेके उसकी बैक साइड पे भी इस तरह से कबाब बना सकते हैं। अब हम थोड़ा सा कीमा लेके उसको हल्की सी शेप देंगे। ऊपर इसके बारबेक्यू स्टिक रख के हल्का सा प्रेस कर देंगे और फिर फिंगर की मदद से प्रेस कर करके हम ये सारा कीमा स्टिक के ऊपर फैला दें। पहले हम कबाब को हल्का सा पीछे की तरफ प्रेस करेंगे और फिर आराम से स्टिक निकाल लेंगे। इसी तरह फिर स्टिक को ऑयल लगाएंगे और तमाम कबाब रेडी कर लेंगे। कुछ कबाब रेडी हो चुके हैं, तो आइए हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। फ्लेम ऑन करके हमने यहाँ पे ग्रिल पैन में लिया है 2 से 3 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल। आप सिंपल पैन भी यूज़ कर सकते हैं। जब कुकिंग ऑयल गर्म हो जाए तो हम ये तमाम कबाब 1 बाय 1 पैन में ऐड करते जाएंगे और मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इसे कुक कर लेंगे। जैसे ही लाइट सा कलर आने लगे तो आपने साथ साथ साइड्स को चेंज करते जाना है। इसे हमने ओवर कुक नहीं करना, वरना ये जूसी और सॉफ्ट नहीं बनेंगे। तमाम सीख कबाब रेडी हो चुके हैं। हम कोयला गरम करके अब 2 से 3 कतरे इस पे कुकिंग ऑयल डालेंगे और ऊपर से कवर कर देंगे। फिर 15 मिनट तक हम इन्हें ऐसे ही पड़ा रहने देंगे ताकि ये अच्छे से स्मोकी हो जाएं। अब हम इसकी ग्रेवी रेडी कर लेते हैं। ग्रेवी रेडी करने के लिए हमने यहाँ पे लिए हैं प्रेशर कुकर में 5 अदद मीडियम साइज़ के प्याज, जिन्हें मैंने रफली चॉप कर लिया था। अब हम इसमें शामिल करेंगे 1.5 कप कुकिंग ऑयल,
جب یہ لائٹ سا گولڈن ہونے لگے تو ہم اس میں شامل کریں گے 3 ٹیبل سپون لہسن ادرک کا پیسٹ۔ 1 منٹ چمچ چلانے کے بعد ہم اس میں شامل کریں گے 1 ٹیبل سپون نمک، 1.5 ٹیبل سپون سرخ مرچ پاؤڈر اور 1 ٹیبل سپون ہلدی۔ آپ اپنے ٹیسٹ کے اکارڈنگ نمک مرچ کم یا زیادہ کر سکتے ہیں۔ اب ہم اس میں شامل کریں گے ٹمیٹو پیسٹ۔ 6 عدد بڑے سائز کے ٹماٹر لے کے ہم نے انہیں بلینڈر میں اچھے سے بلینڈ کر لیا تھا۔ ساتھ ہی ہم اس میں 1 سے 1.5 گلاس پانی شامل کریں گے اور پریشر کوکر کو اوپر سے بند کر دیں گے۔ وسل چلنے کے بعد ہم اسے 25 منٹ کی ویٹ لگائیں گے اور میڈیم فلیم پہ اسے کوک کریں گے۔ 25 منٹ کے بعد پریشر کوکر کو اوپن کر کے ہم اس میں شامل کریں گے ثابت مسالے، 4 عدد بڑی الائچی، 1 ٹیبل سپون زیرہ، 1 سے 1.5 انچ کا ٹکڑا دار چینی، 1 ٹی سپون بلیک پیپر اور 6 سے 8 عدد ہم اس میں شامل کریں گے لونگ۔ بیٹر سے اچھے سے بیٹ کر کے ہم اس میں شامل کریں گے 1 سے 1.5 کپ دہی۔ جب دہی کا پانی خشک ہو جائے تو ہم اس کی اچھے سے بنائی کریں گے تاکہ تمام مسالوں کی خوشبو اچھے سے آنے لگے۔ جب گریوی ریڈی ہو جائے تو ہم اینڈ پہ اس میں شامل کریں گے 2 ٹیبل سپون قورمہ مسالہ۔ میں نے یہاں پہ شان والوں کا قورمہ مسالہ لیا ہے، آپ کوئی سا بھی قورمہ مسالہ یوز کر سکتے ہیں۔ اگر سٹارٹنگ میں قورمہ مسالہ ایڈ کر دیں تو تھوڑی دیر پکنے کے بعد گریوی بلیک ہونے لگتی ہے، اس لیے ہم قورمہ مسالہ اینڈ پہ شامل کریں گے۔ اب ہم اس گریوی میں سیخ کباب ایڈ کر دیں گے جو ہم نے پہلے سے ریڈی کر کے رکھے ہوئے تھے۔ انہیں ہم اوپر سے کور کر کے لو فلیم پہ 8 سے 10 منٹ کا دم لگائیں گے تاکہ اوپر اچھی سی تری آ جائے۔ جی تو ویورز، یہاں پہ ہماری سیخ کباب ہانڈی ود گریوی ریڈی ہو چکی ہے۔ اب ہم اس میں 6 سے 8 عدد سبز مرچیں کٹنگ کر کے ڈالیں گے اور ساتھ ہی اس میں شامل کریں گے سبز دھنیا اور اوپر سے کور کر کے تقریباً 1 منٹ کے بعد ہم فلیم کو آف کر دیں گے۔ آئیے چلتے ہیں اب اس کی فائنل لک کی طرف۔ یہ دیکھیں، بہت ہی ٹیسٹی، جوسی اور مسالے دار سی سیخ کباب ہانڈی ریڈی ہو چکی ہے۔ اگر آپ کو ہماری ریسپی اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ نے ہمارا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے کر لیں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی ضرور پریس کیجیے گا تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ریسپی سب سے پہلے آپ کو مل سکے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔